बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। बोलता शहबाज, घूरता नवाज। शहबाज शरीफ को जुबान और नवाज शरीफ को चुप लग गई है। आज भी नवाज शरीफ ने पाकिस्तान वापसी का कोई ऐलान नहीं किया। इसके पीछे क्या सियासी मंतक है और फिर सौदागर किस डील की तलाश में है, इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। और फिर जज दिलावर वेलकम टू इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जहां पर उन्हें ओएसडी बनाकर ट्रांसफर कर दिया गया है, इसकी भी मंतक क्या है और किसको रिलीफ देने की तैयारी हो रही है, इसकी मुकम्मल तफसील भी आपके सामने हम रखेंगे। और व्यूअर्स, आपको बताएं कि पाकिस्तान की आवाम सड़कों पर है, बिलों को जलाया जा रहा है और ऐसा लग रहा है कि मुल्क के अंदर रियासत के खिलाफ जो है अब एक मूवमेंट चल रही है, क्योंकि महंगे बिल हैं और सस्ती जान है। लेकिन पाकिस्तान के हुक्मरानों को गरीब आवाम का कोई ख्याल नहीं है। और फिर व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि एक स्ट्रेटेजिक मुआहदे की खबर पाकिस्तान के मीडिया पर चली है, कुछ टेलीविजन चैनल्स ने इसको चलाया। माजी में निगरान हुकूमत से आने से पहले जो शहबाज शरीफ की हुकूमत थी, काबीना ने किस किस्म के फैसले किए, इसकी तफसील भी आज की इस नशिस्त में आपके सामने रखेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि लंदन हमेशा से पाकिस्तान की सियासत का महवर मरकज रहा। नवाज शरीफ साहब पिछले 4 बरसों से यहां पर मौजूद हैं और पाकिस्तान जाने के वो बहाने तलाश करते हैं। डील और ढील का सिलसिला हमेशा से यहीं से जारी रहा। पाकिस्तान की हुकूमत को भी यहीं पर बैठकर उन्होंने कंट्रोल किया और अपने भाई के जरिए एक प्रॉक्सी हुकूमत बनाने की कोशिश की। लेकिन उनको क्या मालूम था कि वही भाई जो है उनको ले डूबेगा और शहबाज शरीफ ने अपनी एक एम्पायर बना ली और अपनी एक लाइन सेट पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से कर ली है। शहबाज शरीफ साहब की मीडिया टॉक, और इस मीडिया टॉक का जो सबसे अहम पहलू था वो थे नवाज शरीफ की खामोशी। और वो अपने भाई के दाईं जानिब खामोशी से खड़े रहे और किसी सवाल का जवाब नहीं दिया और सिर्फ छोटा भाई जो है वो बोलता रहा और दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो घूरते रहे। और इस मीडिया टॉक में जो पहली चीज उन्होंने कही कि नवाज शरीफ पाकिस्तान आएंगे और वो कानून का और पाकिस्तान की आवाम का सामना करेंगे। अगर नवाज शरीफ साहब में इतनी हिम्मत होती ना, बगैर किसी डील के वो पाकिस्तान कब के आ चुके होते। और आज भी ये सौदागर किसी डील की तलाश में है, क्योंकि इन्हें मालूम है कि उमर अता बंदयाल और दीगर जज साहिबान जहां पर आपने इतने महाज खोल दिए, वहां पर नवाज शरीफ साहब जब पाकिस्तान जाएंगे तो शायद उन्हें इस किस्म का रिलीफ और उस किस्म का रिसेप्शन ना मिले जिस तरह की ये ख्वाहिशमंद है, जो कानून को बार बार ये कहते हैं ना कि सामना करेंगे। मैं आज राना सनाउल्लाह को सुन रहा था तो राना सनाउल्लाह की तरफ से ये कहा गया कि एक बेल पर जज साहब ने, लाहौर हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ को पाकिस्तान से बाहर भेजा। ये दुनिया की तारीख में ऐसी पहली बेल होगी जो सिर्फ हाउस ऑफ शरीफ के लोगों को मिल सकती है कि जनाब आप जेल से बाहर आएं, आप दुनिया के किसी भी मुल्क में जाना चाहते हैं आप जा सकते हैं, आप लंदन जाएं, अपना इलाज करवाएं, अगर दिल करे तो पाकिस्तान आप वापस उसी जेल में आ सकते हैं अगर आपका दिल करे। और फिर ये लाडला ऐसा मुजरिम है जो लंदन में नहीं रहता, लंदन में की फिजाओं के जहां पे मजे लूट रहा है, एवन फील्ड महंगी प्रॉपर्टी में रहता है, जिसका वो मुकदमा था, जिसके बारे में सवाल आज भी पाकिस्तान की अदालतें पूछ रही हैं, पाकिस्तान की आवाम पूछ रही है कि भाई ये पैसे कहां से आए, मनी ट्रेल नहीं दी। ये अजीब लाडला मुजरिम है कि ये यूरोप के टूर पे भी जाता है, ये दुबई भी जाता है, ये सऊदी अरब भी जाता है, ये दुनिया भर की सैर करता है। ये उस मरहून मिन्नत है उस जज की, उस हाई कोर्ट की, जिसकी तरफ राना सनाउल्लाह ने इशारा किया कि जनाब हाई कोर्ट की तरफ से उनकी बेल ली गई। और ये पाकिस्तान की सियासी और पाकिस्तान की अदालती तारीख में और पाकिस्तान क्या दुनिया भर में कोई ऐसी कानून की किताब नहीं है जिसमें किसी मुजरिम को मुल्क से बाहर जो है इन शराइत पर जाने दिया गया हो कि आपने बाहर जाकर अपना इलाज नहीं करवाना बल्कि अपने सैर सपाटे करने हैं। फिर एक और वो बात करते हैं कि जनाब अल्लाह उन जजेस को हिदायत दे, यानी ऐसे जजेस जिनके बारे में शहबाज शरीफ साहब ये समझते हैं कि नवाज शरीफ को खींचकर पनामा में शामिल किया गया, ये एक साजिश थी। यानी दुनिया भर के लोगों के नाम पनामा पेपर्स में आते हैं, अगर आपके बच्चों के नाम भी निकले तो ये किस किस्म की साजिश थी। जो जायदादें नवाज शरीफ के बच्चों के नाम थी या किसी कंपनी के नाम थी, और जिस तरह से जो सवाल उठाया गया कि मनी ट्रेल दी जाए, वो मनी ट्रेल नहीं दी गई, बल्कि आपने अपने आप को इस पूरी बहस से दूर करने की कोशिश की और कहा कि ये देखें जनाब ये हैं वो जराए। मरियम कहती है मेरी जायदाद नहीं है, बच्चा कहता है कि जनाब किराया पाकिस्तान से आता है। आपने पाकिस्तान की अदालतों को किसी तरह भी जो है वो सेटिस्फाई नहीं किया। हाँ, हदायत देने का मामला बिल्कुल ठीक है, हदायत दे उन जजेस को
जिन्हें इस बात पर सजा देनी चाहिए थी आपको कि भाई इतनी दौलत बनाई, इसकी मनी ट्रेल तो आप हाजिर करें, लेकिन आपको सजा इस पर नहीं मिलती। आपको सजा इस वजह से मिलती है कि आपने अपने बच्चे से तनख्वाह जो है वो क्यों नहीं ली। यानी ये जानबूझकर पाकिस्तान के जो जजेस हैं ना, ये जानबूझकर कहीं ना कोई छोटी मोटी गलती जो छोड़ देते हैं, क्योंकि इनको मालूम होता है कि कल जब हमने दोबारा फैसलों को रिवर्ट करना पड़ेगा या किसी के कहने पर चीज़ें स्मूथ करनी हो या ताल्लुकात बेहतर करने हो, तो हम इन्हीं फैसलों के अंदर जो लूप होल्स हैं उन्हें इस्तेमाल करेंगे। फिर जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो ये भी कहते हैं कि हमने आइन के मुताबिक असम्बली तहलील की, एनसीए में मुझे और नवाज शरीफ को क्लीन चिट मिली। अच्छा, मैं हैरान हूं कि एनसीए ने नवाज शरीफ साहब के बारे में भी कोई इन्वेस्टिगेशन कहीं पर की थी। फिर उन्होंने आखिर में ये भी ऐलान किया कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अक्टूबर में पाकिस्तान जाएंगे। व्यूअर्स, ये जो पूरी मीडिया टॉक थी ना, इसमें शहबाज शरीफ साहब के आगे ना नवाज शरीफ साहब खामोशी से खड़े हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में नवाज शरीफ क्यों खामोश तमाशाई बने रहे, उसकी बुनियादी वजह यह थी कि अगर नवाज शरीफ साहब खुद ये कहें कि जनाब मैं पाकिस्तान जा रहा हूं, तो ये ज़रा अच्छा नहीं लगता ना। पार्टी का कायद है, वो खुद से अपने मुंह से तो नहीं कहेगा कि मैं पाकिस्तान वापस जाऊंगा और कब जाऊंगा या तारीख का ऐलान करें, क्योंकि आपने यहां पर मार दिए डंडी। अब तो खैर डंडे मारने और हालात, और जो मैंने लफ्ज इस्तेमाल किया ना कि सौदागर डील की तलाश में है, वो शख्स नहीं मिल रहा कि जिससे डील की जाए और कहा जाए कि जनाब जो गारंटी राना सनाउल्लाह बार बार टीवी पर बैठ के कहता है ना कि जनाब बिल्कुल गारंटी है। अब वो गारंटी जिसने दी है वो बंदा इन्हें मिल नहीं रहा, और बंदा जो है ना वो इनका फ़ोन भी नहीं उठा रहा, और जब तक वो फ़ोन नहीं उठाएगा, गारंटी कागज़ पर लिख कर नहीं दी जाएगी, ये पाकिस्तान नहीं जाएंगे। और मैंने इससे पहले भी आपको बताया था कि क्योंकि इलेक्शन नहीं हो रहे, जब ये चाहते हैं, पीपल्स पार्टी पूरा जोर लगा रही है और इलेक्शन से नवाज शरीफ को सरोकार नहीं है। नवाज शरीफ को इस चीज़ से सरोकार है कि उसकी सज़ा को ख़त्म किया जाए और उसे अहल किया जाए। जब तक ये गारंटी नहीं मिलेगी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो आपको एक्टिवली इंतखाबात की तारीख के हवाले से वावेला मचाती हुई नज़र नहीं आएगी। व्यूअर्स, ये भी एक इंतहाई अहम चीज़ है कि शहबाज शरीफ साहब ने, ऐसा मुझे एक तासुर मिला आज उनकी मीडिया टॉक से, कि उन्होंने पार्टी को और तमाम मामला को हाईजैक कर लिया है। और शहबाज शरीफ साहब बोलते रहे, नवाज शरीफ साहब चुप करके अपने दाएं बाएं देखते रहे, और ये ऐसा मंजर था, हमने नवाज शरीफ को बोलते हुए देखा है लेकिन हमने कभी शहबाज शरीफ को बोलते हुए नहीं देखा। तो मेरे लिए ये पूरी जो मीडिया टॉक थी, इसका ये हाईलाइट था। फिर व्यूअर्स, शहबाज शरीफ की इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है ना प्यार की पींगें बहुत ज़्यादा ना ऊपर चली गई हैं, और नवाज शरीफ साहब को इसकी एक नाराज़गी भी है। और ऑब्वियसली जिस तरह का रिलीफ नवाज शरीफ साहब को मिलना चाहिए था और शहबाज शरीफ साहब ने ये किरदार अदा करना था, शायद वो रिलीफ जो है नवाज शरीफ को पहुंचाने में और देने में शहबाज शरीफ साहब जो है वो नाकाम रहे। अब इसीलिए तारीख पर तारीख जो है वो दी जा रही है, और मियाँ साहब जो हैं अब लंदन में ही रहेंगे। व्यूअर्स, कुछ सवालात हैं कि नवाज शरीफ की वतन वापसी के लिए 15 अक्टूबर की तारीख जो है वो तय की गई है। नवाज शरीफ इस पर खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्यों नहीं बोले? क्या ये तारीख भी तब्दील होगी? और नवाज शरीफ को खुद भी अपनी वापसी का अब यकीन नहीं है, और ये उनको भी नहीं मालूम कि वो पाकिस्तान कब जाएंगे। और फिर क्या नवाज शरीफ की खामोशी इस बात का सबूत है कि अब मामला शहबाज शरीफ के हाथ में चले गए हैं और मियाँ साहब खामोशी से जो है वो साइड लाइन हो गए हैं? क्योंकि हमें तो तासुरात यही मिला। और फिर नवाज शरीफ अपने भाई शहबाज शरीफ की इस्टेब्लिशमेंट की जो हमायती पॉलिसी है उससे नाराज़ भी हैं, इसलिए उन्होंने आज कोई जो है वो बात नहीं की, क्योंकि उनसे सवाल किए जा सकते थे और उनके पास, यानी शहबाज शरीफ के पास तो शायद जवाब हों, लेकिन नवाज शरीफ साहब के पास बहुत सारे सवालों के जवाब नहीं है, क्योंकि किसी ने उनको लिख कर नहीं दिए। और फिर जो मैंने हमेशा से उनकी जो मीडिया टॉक और जो इंटरेक्शन देखी है, वहाँ पर सवालात दिए जाते हैं, नवाज शरीफ साहब बोलते हैं। ऐसा मुझे तासुर मिला कि शायद आज नवाज शरीफ साहब की तैयारी भी नहीं थी, और इसीलिए किसी सहाफ़ी ने उनसे सवाल भी नहीं किया। कोशिश की है लोगों ने, और लेकिन उसका जवाब जो है वो नवाज शरीफ साहब ने 15 तारीख का हवाला दिया गया। जाते जाते जब सहाफ़ियों के साथ बदतमीज़ी की गई उनके गार्ड्स की तरफ से, तो वो खामोश रहे, लेकिन उन्होंने ये ज़रूर कहा इस हद तक कि जनाब मैं इसकी बाकायदा जो है वो इंक्वायरी करवाऊंगा और हम देखेंगे कि असल मामला जो है वो क्या है। व्यूअर्स, आपको बताएं कि जज हुमायूं दिलावर साहब को ये तोशाखाना केस जो है ना, ये ने ले डूबा है, और जज हुमायूं दिलावर अब खुडे लाइन लग गए हैं। इनका करियर पूरे का पूरा जो है अब दांव पर लग गया है। हुमायूं दिलावर साहब बरतानिया में थे, और इससे पहले उन्होंने तोशाखाना केस का फैसला सुनाया। एकदम से खबर आती है कि जज हुमायूं दिलावर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ओएसडी की पोजीशन पर जो है वो ट्रांसफ़र कर दिया गया, और ये सब कुछ जो है उनकी अपनी दरख्वास्त पर किया गया है। इन्होंने ख़त लिखा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार को और दरख्वास्त की कि जनाब मुझे खुदा के लिए जो है
اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرانسفر کر دیں. اور اس کی بنیادی وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ برطانیہ میں جب میں تھا تو میرے اوپر حملہ کرنے کی بھی کچھ لوگوں نے کوشش کی. سوشل میڈیا پر مجھے ٹرول کیا جا رہا ہے, مجھے دھمکیاں مل رہی ہیں, اور پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان سے باہر بھی مجھے دھمکیاں جو ہیں وہ دی جا رہی ہیں. پھر ایک بات انہوں نے یہ بھی کہی کہ ان کے خاندان کو بھی دھمکیاں موصول ہو رہی ہیں, بچوں کے لیے اسکول جانا جو ہے وہ مشکل ہو گیا ہے, اور باقاعدہ انہیں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ایک انتہائی ناخوشگوار صورتحال کا سامنا ہے. اور پھر برطانیہ کا انہیں حوالہ بھی دیا جہاں پر وہ ہل یونیورسٹی میں ایک ورکشاپ میں تھے, جہاں پر ایک سیکیورٹی کی سچویشن پیدا ہوتی ہے, اور ان تمام چیزوں کو انہوں نے بنیاد بنا کر درخواست کی ہاتھ جوڑ کر کہ خدا کے لیے مجھے آپ OSD کیوں نہیں بنا دیتے اور مجھے آپ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرانسفر کرتے. ویورز, بہت زیادہ سنجیدہ سوالات ہیں ایک تو اس واقعے کے اوپر, اور اصل میں گیم ہو کیا رہی ہے. پاکستان کی عوام کے ساتھ نا ہمیشہ ہاتھ ہو جاتا ہے, اور ایسے ہی جو بونے ہیں نا ان کو ہینڈ پک کیا جاتا ہے, اور پھر وہ نظام کے ساتھ کچھ لوگ بیٹھ کر کھیلتے ہیں. توشہ خانہ کیس کا جی ایک تو ڈراپ سین ہو گیا ہے. اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج نے خود کہہ دیا کہ اس میں بہت ساری کوتاہیاں غلطیاں ہیں. تو جب یہ کہا اور ساتھ ہی ساتھ انہیں OSD بنا دیا گیا. عام طور پر OSD اس وقت بنایا جاتا ہے جب آپ کسی کی سروسز سے خوش نہیں ہوتے اور آپ اس کی سروسز کو لٹا دیتے ہیں, یا پھر اسے اسپیشل ڈیوٹی پر, جس طرح جج دلاور صاحب کو جو ہے وہ بھیج دیا گیا جب آپ نے کسی سے کام نہ لینا ہو. لیکن ایسے موقع پر جب انہوں نے فیصلہ سنایا اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کی توشہ خانہ کی اپیل معطلی کا ایک معاملہ چل رہا ہے, اس وقت بنانا اس کی ایک ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے. جج ہمایوں دلاور کی نالائکی اب ان کو لے ڈوبی ہے. سیکیورٹی خدشات جج دلاور کو آفیسر اور اسپیشل ڈیوٹی بنائے جانے کا محض ایک بہانہ ہے. OSD بننے سے ہمایوں دلاور اب کتنے محفوظ ہوں گے, یہ ایک بنیادی سوال ہے. آپ کسی کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اگر بھیج دیں گے تو کیا اس کی سیکیورٹی بہتر ہو جائے گی؟ کم از کم یہ بھی تو ہو سکتا تھا نا کہ ہمایوں دلاور صاحب کے ساتھ جہاں پر ایک گاڑی چلتی ہے وہاں پہ 4 گاڑیاں چلا دیتے, کیونکہ پاکستان کی عوام کا پیسہ ہے. لوٹو, اس ملک کو لوٹو, عوام کے پیسے کو لوٹو, ٹیکس پیئر کے پیسے کو لوٹو. آپ کو کس نے پوچھنا ہے؟ 4 گاڑیاں چھوڑ کر آپ 400 گاڑیاں لگا دیتے کہ ہم نے اس جج کو, چونکہ یہ پاکستان کا سرمایہ ہے, ہم نے اسے بچانا ہے اور اسے سیکیورٹی خدشات ہیں, لہٰذا ہم اس کی سیکیورٹی کو بڑھاتے ہیں. لیکن OSD بنا کر بھیجنا, اس کے پیچھے جو میں نے کچھ لوگوں سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بات کی, جو کورٹ رپورٹرز ہیں, جب میری ان سے بات ہوئی تو مجھے ایک چیز ان کی باتوں سے ضرور فوری طور پر محسوس یہ ہوئی کہ جج دلاور صاحب کا اس طرح جانا جو ہے نا وہ شاید ایک فیس سیونگ کا موقع فراہم کیا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کو. اور ایسا لگتا ہے کہ عامر فاروق صاحب, جنہوں نے مریم نواز کا ایک فیصلہ دیا اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کی اپیل کو آپ یہ سن رہے ہیں, اور پھر فیوچر میں یاد رکھیے گا اسی جج نے یعنی اسی عدالت نے نواز شریف کے کیس کو بھی سننا ہے. اور میں آپ کو ایک اور جو منظرنامہ ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, پھر آپ نے ڈاٹ سے ڈاٹ ملا کر سمجھ جانا ہے کہ یہ ہوا کیا ہے. فیس سیونگ میں یہ بار بار کیوں کہہ رہا ہوں. اسی عدالت میں جب نواز شریف صاحب کی اپیل لگے گی تو پھر آپ اس جج کے بارے میں کیا خیال کریں گے اور آپ کے کیا تاثرات ہوں گے, کیونکہ پریسیڈنٹ سیٹ کیا جا رہا ہے مریم کی سزا, اور پریسیڈنٹ یہی فالو کرتے ہوئے نواز شریف کو اسی عدالت سے بری کیا جائے گا جہاں پر نواز شریف کی اپیل نے لگنا ہے. اور پھر ویورز یہ بھی یاد رکھیں کہ پچھلے 2-3 دنوں کے اندر ہم نے مریم کا ٹویٹر زہر اگلتے ہوئے دیکھا ہے عمر عطا بندیال کے خلاف. ہم نے عامر فاروق صاحب کے خلاف بولتے ہوئے مریم کو نہیں دیکھا. ہم نے جج دلاور کے خلاف مریم کو بولتے ہوئے نہیں دیکھا. آج جو کچھ ہوا, جب عمر عطا بندیال صاحب نے تو یہی کہا تھا نا کہ اس فیصلے میں بہت ساری قباحتیں موجود ہیں, دوبارہ اس کو دیکھنا پڑے گا, کسی کو آپ حق کے دفاع جو ہے اس کو کیسے ختم کر سکتے ہیں, گواہوں کو آپ پیش کریں. لیکن مریم تابڑ توڑ حملے عمر عطا بندیال صاحب پر تو کرتی ہیں, لیکن وہ عامر فاروق صاحب کے خلاف کیوں نہیں بولتی؟ کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ انہیں فیض اسی عدالت سے ملے گی, اور اگر ہم نے اس جج کو ناراض کر دیا تو بھائی نواز شریف صاحب کو ریلیف کیسے ملے گا؟ یاد رکھیے گا جو نواز شریف صاحب کا کیس ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگنا ہے, اور یہیں سے مریم نواز کے کیس کی ایک کنٹینیوٹی میں ان کو ریلیف جو ہے فراہم کیا جائے گا. اسی لیے مریم نواز خاموش ہیں, اور وہ بول سکتی تھی لیکن وہ بولی نہیں ہے, اور اسی لیے
عامر فاروق صاحب نے کہا ہوگا نا کہ سر خدا کے لیے میری جان چھڑائیں، جتنی بے عزتی میری ہو رہی ہے نا سوشل میڈیا پر، اور عدالت کے اندر شیم شیم کے نعرے لگ گئے، جہاں پر کوئی کسک نہیں سکتا تھا وہاں پر میری جو ہے وہ تذلیل کی جا رہی ہے، مجھے برا بھلا کہا جا رہا ہے اور تباہ کن قسم کی میری بے عزتی کی جا رہی ہے، تو میری سے جان چھڑا دیں۔ اسی لیے یہ ایک پلان کے تحت جو ہے انہیں او ایس ٹی بنا کر یہاں پر لایا گیا۔ لیکن میں ویورز آپ کو بتا دوں کہ ان کا او ایس ٹی بننا کسی کی فیس سیونگ تو ہو سکتا ہے، لیکن یاد رکھیے گا عمران خان کا کیس اب بہت مضبوط ہو گیا ہے۔ آپ نے جہاں پر توشہ خانہ کے اندر ایک جھوٹا مقدمہ بنا کر اور عمران خان کو ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر آپ نے اندر تو کر دیا، جہاں پر یہ کیس اڑے گا لوپ ہولز کی بنیاد پر، وہیں پر باقی مقدمات کے اندر بھی عمران خان کا جو سیاسی قد کاٹ ہے وہ بہت اونچا ہو گیا، اور اب اس سیاسی قد کاٹ کو جو ہے وہ کوئی پہنچ نہیں سکے گا، یاد رکھیے گا۔ تو یہ آپ نے ڈاٹ سے ڈاٹ ملانے ہیں، مریم کی خاموشی، نواز شریف صاحب کا کیس اس عدالت کے سامنے لگے گا، اور پھر فیس سیونگ یہ کہیں گے کہ بھائی دیکھیں ہم نے عمران خان کے ساتھ ظلم ہو رہا تھا، زیادتی ہو رہی تھی، تو دیکھیں بھائی ہم نے کیا کیا، ہم نے اس جج کو او ایس ڈی بنا دیا۔ حالانکہ دوسری طرف جو ہے وہ سیکیورٹی کی ریزنز جو ہیں پیش کی گئی ہیں، جسے کم از کم میں جو ہے وہ بائی نہیں کرتا، کیونکہ توشہ خانہ کیس پر عوامی رد عمل جو ہے اور احتجاج آپ کے سامنے ہے، دنیا کس طرح سے تھو تھو کر رہی ہے اس پورے عدالتی نظام کے اوپر، اور پھر عامر فاروق صاحب نے، جسٹس عامر فاروق صاحب نے جج دلاور کو ہٹایا، اور بعض لوگ کہتے ہیں جی کہ یہ سزا تھی، یہ سزا کچھ نہیں ہے، یہ صرف اور صرف ایک دھوکہ دیا جا رہا ہے پاکستان کی عوام کو۔ ویورز آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ او ایس ڈی بننے سے جج دلاور کی سیکیورٹی خدشات جو ہیں وہ کیسے ختم ہو جائیں گے؟ کیا کوئی ان پر اللہ کرے جی اللہ نہ کرے کہ ان کو کچھ ہو یا کوئی ان پر حملہ ہو، لیکن ان کی سیکیورٹی کس طرح بہتر ہو جائے گی، اس کا جواب جو ہے آپ نے ضرور دینا ہے کمنٹس کے اندر۔ اور پھر جج دلاور کی توشہ خانہ کیس میں نالائکی اور جلد بازی، جس پر اسلام آباد ہائی کورٹ چیف جسٹس عامر فاروق اور چیف جسٹس آف پاکستان پہلے ہی ریمارکس دے چکے ہیں، کیا یہ بنیادی وجہ بنی اور ان کو بھی ایک فیس سیونگ کا موقع دیا گیا کہ یار ایک سیکیورٹی کا خط ڈالنا اور ہم تمہیں او ایس ڈی بنا دیں گے، ادروائز اگر ہم نے تمہیں اس طرح فارغ کر دیا تو اس کیس کی جو اپیل ہے وہ ہمیں یقیناً عمران خان کے حق میں اس کا فیصلہ جو ہے سنانا پڑے گا، اور ایک دن بھی ہم عمران خان کو جیل کی کال کوٹری میں جو ہے وہ نہیں رکھ سکتے۔ اور ویورز آپ کو یہ بھی بتائیں کہ مہنگی بجلی ہے اور پاکستان کی عوام اس وقت بلبلا رہی ہے اور کوس رہی ہے موجودہ حکومت کو، پچھلی حکومت کو، اور ان تمام لوگوں کو جنہوں نے ان کو مسلط کیا پاکستان کی عوام پر۔ لاہور، راولپنڈی، کراچی، سوات، پاکستان کا ہر شہر جو ہے اس وقت لوگ سڑکوں پر ہیں، مظاہرے کر رہے ہیں، اور جہاں پر مہنگائی بڑھ رہی ہے وہاں پر لوگوں کا غم و غصہ بھی بڑھ رہا ہے۔ عوام کو اب ٹھنڈا کون کرے گا، یہ ایک بنیادی سوال ہے، چونکہ نگران حکومت کے پاس یہ مینڈیٹ موجود نہیں ہے کہ وہ بلوں کو یا پاکستان کی اکانومی کو ٹھیک کر سکے، کیونکہ آئی ایم ایف کی ایک ڈیل ہے، اکانومی کو بہتر کرنے کی کوئی پالیسی ان کے پاس موجود نہیں، مینڈیٹ موجود نہیں۔ یہ صرف اور صرف پہیا چلا سکتے ہیں، سسٹم کو دھکا دے سکتے ہیں، لیکن سسٹم کو بہتر کیسے بنائیں گے، اس سوال کا جواب پاکستان کی نگران حکومت اور کاکڑ صاحب کے پاس تو بالکل بھی نہیں ہے۔ ویورز پاکستان میں حالات اتنے خراب ہو گئے نا، لوگ خودکشیاں کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں، لوگ احتجاج کرنے جاتے ہیں اور موت کو سینے سے لگا لیتے ہیں۔ ایک شخص نے آج اسلام آباد کے اندر پل سے چھلانگ لگائی اور اپنی زندگی کا خاتمہ کر دیا، کیونکہ وہ اس دوزخ میں نہیں رہنا چاہتا تھا جو ان حکمرانوں نے پاکستان کی عوام کے لیے اس پاکستان کو بنا دیا ہے۔ زندگی کا خاتمہ کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا، اور یہ ہمیں بھاشن دیتے ہیں لندن کی ٹھنڈی فضاؤں میں کھڑے ہو کر کہ مریم کو بھی پہلی رات جیل میں فرش پر سونا پڑا تھا۔ پاکستان کی عوام اور غریب کا بچہ تو روز فٹ پاتھ پہ سوتا ہے بھوک کے ساتھ، وہ تو گلہ نہیں کرتا، اور اگر گلہ کرے تو کچھ سننے والا نہیں ہے۔ اگر آپ کمپیریزن کریں نا پی ڈی ایم کی حکومت کا اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا، تو آپ کو واضح فرق محسوس ہوگا۔ عمران خان نے آئی ایم ایف کی ڈیل کو یہ کہتے ہیں آنر نہیں کیا، پاکستان کی عوام کی خاطر ٹال دیا کہ جاؤ پیسے ابھی نہیں دیتے، سبسڈی دی پاکستان کی عوام کو، لیکن وہ برا تھا۔ آج آپ یہ کہیں نا، ان کی باتیں آپ سنیں تو یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ہم نے پیٹرول کی پرائسز اس لیے بڑھائی تاکہ ہم پاکستان کی عوام کو ریلیف دے سکیں۔ پیٹرول کی پرائسز بڑھا کر بھی کبھی ریلیف ملا، اور عمران خان اگر کم کرتا تھا تو وہ پاکستان کی عوام کے ساتھ ظلم کر رہا تھا۔ یہ دلیل دی جاتی ہے ہمیں مریم اورنگزیب صاحبہ کی طرف سے۔ ویورز، ایک یونٹ کا نرخ جو ہے وہ 50 روپے سے بھی زیادہ بڑھ گیا ہے۔ 16 ماہ میں بجلی کے بنیادی ٹیرف میں تقریباً 13 روپے تک کا اضافہ کیا گیا۔ اب یہ سنتے جائیں اور ان کے کرتوت آپ کو سمجھ میں آ جائیں گے کہ پی ڈی ایم جو ہے پاکستان کی عوام کے ساتھ کر کیا رہی ہے، بدلہ لے رہی ہے۔
महाना फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में 32 रुपये 21 पैसे फी यूनिट इजाफा हुआ। सेमाही एडजस्टमेंट, यहाँ तो खैर एक एडजस्टमेंटें भी बहुत ज़्यादा है ना, महाना सेमाही महाना फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट, और इसके साथ साथ 320 अरब का बोझ भी अवाम पर डाला गया। और 2 दिन पहले बिजली की कीमत में जो इजाफा किया गया वो 4 रुपये 40 पैसे फी यूनिट किया गया, जबकि पीटीआई के दौर में यही बिजली सिर्फ 16 रुपये फी यूनिट में बाकायदा तौर पर दस्तयाब थी। और फिर आप कहते हैं कि इमरान खान ने करप्शन की और पाकिस्तान की आवाम को इस नहज पर लाकर खड़ा कर दिया। ये वो हुकूमत है, आज दोनों भाई खड़े हुए थे ना, तो ये वो भाई हैं जो एक दूसरे की कारकर्दगी को तस्लीम नहीं करता। एक कैम कहता है कि हम शर्मिंदा हैं कि हम पाकिस्तान की आवाम को 2017 वाला पाकिस्तान इन 1.5 बरसों में वापस नहीं कर सके, यानी शहबाज शरीफ साहब फ्लॉप हो गए। उनका भाई जो था वही उनका ग्रुप ये समझता है, और आज वो धड़ल्ले से तकरीरें करते हुए अपने ख़ानदान के साथ जो बनावटी जुल्म है उसकी आपको एक झूठी दास्तान सुनाते हुए नजर आएंगे। और फिर आपको ये बताएं कि अमेरिका की ग़ुलामी का हमेशा से पाकिस्तान के अंदर ये एक बयानिया हमने देखा, और अमेरिका की ग़ुलामी और अमेरिका डंडे के ज़ोर पर पाकिस्तान से हमेशा वो सब कुछ करवाता रहा जिसको इमरान खान ने इनकार किया, और फिर अमेरिका ने इमरान खान की हुकूमत को गिरा दिया। एक खबर रिपोर्ट हुई है जी, ट्रिब्यून ने भी इसको रिपोर्ट किया, और पाकिस्तान के एक टेलीविजन चैनल की तरफ से इसे रिपोर्ट किया गया कि स्ट्रेटेजिक मुआहिदा जो है वो तय पा गया है, और ये 15 साल का मुआहिदा है। पहले 2005 में तय पाया था, फिर अक्टूबर 2020 में इसे ख़त्म कर दिया गया, यानी इसके बाद ये मुआहिदा जो है वो आगे नहीं बढ़ सका। आपको याद होगा कि CIA का जो चीफ था पाकिस्तान आया और खान साहब ने उससे मुलाकात नहीं की, और फिर ऑब्वियसली एक प्रोटोकॉल होता है प्राइम मिनिस्टर से मिलने का, और उसके बाद वही साहब जो थे वो अफ़गानिस्तान चले गए। फिर उन्होंने GHQ में कुछ लोगों से मुलाकातें की, और ये भी बात ढकी छुपी नहीं है, अमेरिका पूरे खित्ते में यानी एशिया, जनूबी एशिया, चीन, रशिया, इन तमाम ममालिक के ख़िलाफ़ ऑपरेट कहाँ से करता है? वो पाकिस्तान में बैठ कर ऑपरेट करता है। आपने अड्डे नहीं दिए, आपने ज़मीन जो है उनसे छीन ली, तो उनके लिए ऑपरेशंस करना इतना शायद आसान नहीं था, और यही गम गुस्सा था। लोग आकर पूछते रहे कि क्या आप हवाई अड्डे देंगे अमेरिका को? खान साहब ने कहा बिल्कुल भी नहीं देंगे, और उसी बुनियाद पर खान साहब की हुकूमत को जो है वो गिरा दिया गया। और ये एक बुनियादी मुआहिदा है जो अमेरिका अपने इत्तेहादियों और उन ममालिक के साथ करता है जिनके साथ वो करीबी फ़ौजी और दिफाई ताल्लुकात बरकरार रखता है। ये दूसरे ममालिक को फ़ौजी साजो सामान की फ़रोख्त को यकीनी बनाने के लिए अमरीकी महकमा दिफा को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ भी फराहम करता है। और 3 अगस्त को इस हवाले से एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने एक रिपोर्ट शाया की इस बारे में। मरीम औरंगज़ेब से जब सवाल किया गया, लेकिन उन्होंने कुछ भी नहीं बताया, जवाब देने से इनकार किया। खबर ये थी कि अमेरिका के साथ ये मुआहिदा तय करने के लिए एक समरी काबीना मीटिंग में आई है, और एक काबीना के अरकान ने इसकी तस्दीक भी की। इससे ये साबित होता है कि PDM हुकूमत जाते जाते एक वारदात डाल कर गई है, और ये पूरे पाकिस्तानियों के साथ वारदात डली। अब सवाल ये है कि पाकिस्तान अमेरिका मुआहिदे के बाद क्या क्या तब्दीलियाँ आएंगी? मुश्तरका ऑपरेशन मशक़ें कर सकेंगे, सिक्योरिटी सिस्टम, दफाई आलात और कम्युनिकेशन सिस्टम हासिल कर सकेंगे। बाज़ाब्ता मंजूरी PDM ने दी, लेकिन अब बाज़ाब्ता तौर पर यह मुआहिदा जो है वो तय पा चुका है। सवालात कुछ ये भी हैं कि क्या अमरीकी ग़ुलामी हमने कबूल बाकायदा तौर पर कर ली है, क्योंकि अमरीकी सफ़ीर आ रहे हैं, जा रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान के किसी भी लेवल पर यानी सरकारी लेवल पर इसकी बाकायदा कन्फर्मेशन नहीं की गई, सिवाय एक चैनल ने इसे रिपोर्ट किया। लेकिन इससे पहले कैबिनेट के अंदर ये मामला जो है वो ज़रूर आया। व्यूअर्स, ये शो था आज का हमारा। अपने कमेंट ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।